बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ फ़ातिमत ज़हरा फ़िल क़ुरआन। मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल उज़मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामदिल्लहु की तालीफ शुदा किताब है। ये किताब दर हकीकत उन क़ुरआनी आयात का मजमुआ है जो हज़रत सिद्दीक़ा कुबरा फ़ातिमत ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की शान में नाजिल हुई हैं। मर्ज आली क़द्र ने इन आयात को कुतुब आम्मा की रिवायात से साबित किया कि ये तमाम आयात अहले बैत और खुसूसन हज़रत ज़हरा मर्ज़िया अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई हैं, जिसके नतीजे में लोगों पर हुज्जत तमाम हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतु दाइमा अला आदाहिम अजमईन। अम्मा बादो फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना आतैनाकल कौसर, हमने आपको कौसर अता की। जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के अयाम विलादत की मुनासबत से 20 जमाती सानी की मुनासबत से जनाब सैयदा फ़ातिमत ज़हरा की शान जो कुरान के अंदर है, इस हवाले से और ख़ुसूसन अहले सुन्नत मसादिर में जो रवायत ज़िक्र हैं वो आपकी खिदमत में पेश करने की सआदत हासिल हो रही है। सबसे पहले यहाँ पे जैसे कि तसलसल से सिलसिला जारी व सारी है, यहाँ पे एक और आयत भी सूरह बकरा से आपकी खिदमत में, आयत का नंबर है 256। फमन यकफुर बित्तागूत व युमिन बिल्लाह फ़क़द इस्तमसक बिल-उर्वतिल वुस्क़ा ला इंफ़िसाम लहा वल्लाहु समीउन अलीम। कि जो तागूत का इनकार करे और अल्लाह के ऊपर ईमान ले आए तो उसने अल्लाह की मजबूत रस्सी को थाम लिया। इस आयत के ज़िमन में एक रवायत जो फ़ज़ाइल इब्न शाहज़ान किताब ने, यानी अली इब्न शाहज़ान, इनकी बहुत सारी किताबें हैं, उसी में से एक किताब है मियत मनक़बा, 100 मनाक़िब 100 फ़ज़ाइल अहले बैत। उस किताब में उन्होंने अहले सुन्नत रावियों से एक रवायत नकल की है इब्न अब्बास से, माशिरन नास एलमु अन्ना लिल्लाह ताला बाबन, ए लोगो अल्लाह का एक दरवाज़ा है, मन दखलहु आमिन मिनन नार व मिनल फज़ल अकबर, जो इस दरवाज़े में दाखिल हो गया वो जहन्नम की आग से भी बच गया और रोज़े क़यामत की मुसीबत से बच गया। फ़क़ाम इलैहि अबू सईद अल खिदरी फ़क़ाल या रसूलल्लाह इहदिना लिहाज़ल बाब। अबू सईद खिदरी साहबी रसूल खड़े हुए कहा, या रसूलल्लाह हमें इस दरवाज़े की हिदायत फरमा दें। क़ाल हुव अली इब्न अबी तालिब सय्यिदुल वसीयीन व अमीरुल मोमिनीन। ये दरवाज़ा जो इस दरवाज़े पे आ गया, जो इस दरवाज़े से मुतमस्सिक हो गया, वो कामयाब हो गया, वो निजात पा गया। वो दरवाज़ा कौन है? वो अली इब्न अबी तालिब अमीरुल मोमिनीन सय्यिदुल वसीयीन है, वाखू रसूल रब्बिल आलमीन है, अल्लाह के रसूल के भाई हैं, व खलीफतुल्लाह अलन्नास अजमईन, और तमाम लोगों पे अल्लाह के खलीफा हैं। माशिरन्नास मन अहब्बा अन यतमस्सक बिल उर्वतिल वुस्का, ए लोगो जो ये चाहता है कि अल्लाह की मजबूत रस्सी को थाम ले, अल्लती ला इंफ़िसाम लहा, वो रस्सी जो कभी टूटने वाली नहीं है, फल यतमस्सक बिवलायत अली इब्न अबी तालिब, बस वो अली की विलायत से मुतमस्सिक हो जाए, अली को इमाम और मौला मान ले। फ़इन्न विलायतहु विलायती व ताअतहु ताअती, अली की विलायत मेरी विलायत है और अली की इताअत मेरी इताअत है। माशिर नास मन अहब्बा अन यारिफ़ल हुज्जा बअदी फलयारिफ़ अली इब्न अबी तालिब, ऐ लोगो जो चाहता है कि मेरे बाद अल्लाह की हुज्जत कौन है, बस वो अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को पहचान ले। माशिर नास मन सर्रहु
ان یقتدی بی فعلیہ ان یتوالا ولایت علی ابن ابی طالب والائمہ من ذریتی، جو شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ میری اقتداء کرے، پس وہ میرے بعد علی کی اور میری ذریت میں سے جو امام ہیں ان کی اقتداء اور پیروی کرے۔ فَإِنَّهُمْ خُزَّانُ علمی، یہ جو اہل بیت ہیں، جو میری ذریت ہیں، جن کو میں نے مولا بنایا ہے، یہ میرے علم کا خزانہ رکھتے ہیں۔ اور اس حدیث کو غایۃ المرام میں صفحہ 244 پہ، اور اسی طرح 100 منقبہ 100 فضائل جو علی ابن شاذان فقیہ عالم دین محدث نے اہل سنت بعض راویوں سے اس روایت کو نقل کیا، اس میں بالکل واضح ہے کہ 12 ائمہ کی ولایت و امامت وہ عقیدہ ہے، اور اس عقیدے کے مطابق چلنا جس سے انسان امان بھی پا سکتا ہے، اللہ کی مضبوط رسی کو تھام سکتا ہے۔ اور اسی طرح بہت ساری احادیث میں بھی، خصوصاً مشہور متواتر حدیث ہے، انی تارک فیکم الثقلین کتاب اللہ و عترتی اہل بیتی، کہ میں 2 گراں قدر چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب، دوسری میری عترت اہل بیت، جب تک دونوں کا دامن پکڑو گے گمراہ نہیں ہوگے۔ اس حدیث میں بھی قرآن اور اہل بیت کی بات ہے۔ اہل بیت میں جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا شامل ہیں، اور اسی طرح جو ہے دوسرے مقام پہ ارشاد فرمایا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقے میں نہ پڑو۔ اس آیت میں بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جب رسول خدا سے پوچھا گیا وہ اللہ کی رسی کون سی ہے جس کو ہم تھام لیں، تفرقے سے بچ سکتے ہیں، فرمایا وعلی ابن ابی طالب ھذا حبل اللہ فاعتصم بہ، کہ علی ہی اللہ کی رسی ہیں، انہیں تھام لو اور تفرقے سے بچ جاؤ گے۔ لہٰذا جس نے مولا علی سے اور ان کی اولاد معصومین سے دین لیا وہ تفرقے سے بچ جاتے ہیں، اور جن لوگوں نے ان کو چھوڑ دیا یقیناً تفرقے میں پڑ گئے۔ ایک اور آیت میں یؤتی الحکمہ من یشاء ومن یؤت الحکمہ فقد اوتی خیرا کثیرا، کہ اللہ جسے چاہتا ہے حکمت عطا کر دیتا ہے، اور جس کو حکمت عطا کر دی گئی بس اس کو خیر کثیر عطا کر دی گئی۔ اس آیت کے ضمن میں بھی علامہ قندوزی حنفی عالم دین لکھتے ہیں علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے کہ انہوں نے ایک فیصلہ دیا تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت اس فیصلے سے متاثر ہوئے، وقال الحمد للہ الذی جعل الحکمہ فینا اہل البیت، کہ اللہ کی حمد ہے کہ جس نے دانائی کو ہم اہل بیت میں قرار دیا۔ اس حدیث کی روشنی میں بھی حکمت جو اہل بیت میں ہے، اور جناب زہرا سلام اللہ علیہ بھی اہل بیت میں شامل ہیں، لہذا حکمت و دانائی ان کے گھر میں۔ علی مولا کے بارے میں فرمایا انا دار الحکمہ ولی بابھا من اراد الحکمہ فلیات الباب، کہ میں حکمت کا گھر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، جس کو حکمت چاہیے وہ علی کے پاس آئے۔ اسی طرح جو ہے نا علم کے بارے میں فرمایا انا مدینۃ العلم ولی بابھا من اراد العلم فلیات الباب، کہ میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ، جس کو علم چاہیے وہ علی سے لے۔ تو بہت ساری اسی طرح کی آیات اور روایات، خدا ہم سب کو اہل بیت کی شان عظمت کو سمجھنے کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔